अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। आम इंतखाबात में फकत 9 दिन बाकी रह गए हैं। शहर शहर जलसों, कॉर्नर मीटिंग्स और इंतखाबी रैलियों ने इलेक्शन का सामान बांध दिया है, मगर इलेक्शन कमीशन कानून के मुताबिक ताहाल अपनी जिम्मेदारी अदा करने में नाकाम दिखाई दे रहा है। इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात से सिर्फ 10 दिन पहले पोलिंग स्कीम जारी की है, लेकिन इलेक्शन एक्ट 2017 की शिक 59(6) के तहत इलेक्शन कमीशन के लिए लाजिम था कि पोलिंग डे से कम 30 दिन पहले तक तमाम पोलिंग स्टेशन की तफसीलात जारी करे। इलेक्शन कमीशन ने ऐलान किया था कि वो पोलिंग डे से 15 दिन पहले तक ये पोलिंग स्कीम शाया कर देगा, मगर ये डेडलाइन भी पूरी नहीं की गई। पोलिंग स्कीम में इस गैर मामूली ताखीर से अक्सरियती हलकों में पोलिंग स्टेशन और पोलिंग बूथ की तादाद कानून के मुताबिक नहीं है। इलेक्शन एक्ट की सेक्शन 59(3) के मुताबिक एक पोलिंग स्टेशन पर 1200 वोटर अपना हक राय दही इस्तेमाल कर सकते हैं और एक पोलिंग बूथ पर 300 वोटर को वोट डालने की सहूलत मुयस्सर होगी, मगर मुल्क भर में 12 करोड़ 80 लाख वोटर्स के लिए मजमूई तौर पर 90,675 पोलिंग स्टेशन और 2,74,402 पोलिंग बूथ कायम किए गए हैं। पोलिंग स्टेशन और पोलिंग बूथ की ये तादाद 12 करोड़ 80 लाख वोटर्स की बजाय 10 करोड़ 88 लाख लोगों के लिए है। इसका सीधा साधा मतलब यह हुआ कि पोलिंग स्टेशन और पोलिंग बूथ की ये तादाद 2 करोड़ और 80 लाख वोटर्स के लिए नहीं है। अगर इलेक्शन कमीशन कानून पर अमल करता तो पोलिंग स्टेशन की तादाद 90,500 की बजाय 1,07,000 होती और हर पोलिंग स्टेशन पर 4 बूथ बनाए जाते, मगर 1.5 लाख पोलिंग बूथ कम कायम किए जाएंगे और पोलिंग बूथ की इस कमी की वजह से तमाम वोटर्स अपना हक राय दही इस्तेमाल करने से महरूम रह सकते हैं। इसी तरह इलेक्शन कमीशन ने 26 जनवरी तक बैलेट पेपर्स की छपाई मुकम्मल करना थी, मगर 93 लाख इजाफी बैलेट पेपर्स की छपाई की वजह से इस डेडलाइन में भी 5 दिन की तौसी कर दी गई है। अब बैलेट पेपर्स की छपाई का ये अमल 31 जनवरी को मुकम्मल होगा और इलेक्शन कमीशन को सिर्फ 1 हफ्ते में तरसील का यह अमल मुकम्मल करना होगा। यह हैरान कुन अमर है कि यही इलेक्शन कमीशन गुज़िश्ता साल अप्रैल में पहले पंजाब के इलेक्शन कराने पर तैयार हुआ, फिर अक्टूबर की तारीख दी गई, फिर मुल्क भर में नवंबर में इलेक्शन कराने के लिए तैयार हो गया। इलेक्शन कमीशन पंजाब केपी में अप्रैल में इलेक्शन कराने को तैयार। इलेक्शन कमीशन के खत पर सदर ने 30 अप्रैल की तारीख फाइनल कर दी। इलेक्शन कमीशन ने पंजाब असेंबली के इंतखाबात मुलतवी कर दिए हैं। 8 अक्टूबर को अब ये इलेक्शन होंगे। बार बार पिछले साल अदालत में कहा गया कि हम तैयार हैं, लेकिन अब 8 फरवरी के इलेक्शन के लिए भी इलेक्शन कमीशन की तैयारी मुकम्मल नजर नहीं आ रही। यही इलेक्शन कमीशन था कि जिसने पहले 21 अरब रुपए की फंड जारी ना होने को बुनियाद बनाकर इलेक्शन मुलतवी होने का बहाना बनाया, फिर सदर मुमलिकत के साथ इलेक्शन की तारीख देने के इख्तियार पर जंग छेड़ दी, फिर सूबों और वफाक के अलग अलग इलेक्शन कराने से इंकार कर दिया, फिर सिक्योरिटी एहलकारों की कमी का मामला उठा दिया, फिर 90 दिन में इंतखाबात कराने की आईनी मुद्दत को खातिर में न लाया और फिर मर्दमशुमारी की बुनियाद पर इलेक्शन को 8 फरवरी तक इल्तवा में डाल दिया गया। इतनी तवालत के बाद भी अभी तक इलेक्शन कमीशन इंतखाबी मामलात में बार बार तौसी कर रहा है। 8 फरवरी को होने वाले इलेक्शन के लिए इलेक्शन कमीशन ने 28 करोड़ रुपए की लागत से इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम तैयार किया है, लेकिन अभी तक इस सिस्टम की तजर्बाती मशकें मुकम्मल नहीं हुई। गुज़िश्ता इंतखाबात में आरटीएस सिस्टम इस्तेमाल किया गया था। यह ऑनलाइन सिस्टम था कि जिसके बैठ जाने की सूरत में इंतखाबी नताइज में ताखीर सामने आई थी। बादशाह ऑपोजिशन की जानिब से इस सिस्टम के गैर फाल होने को धांधली का जवाब करार दे दिया गया था, मगर इलेक्शन कमीशन ने इस मर्तबा ईएमएस सॉफ्टवेयर सिस्टम लॉन्च किया है। इलेक्शन कमीशन का यह दावा है कि यह सिस्टम ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों सूरतों में एक्टिव रहेगा। प्रिजाइडिंग अफसरान अपने स्मार्टफोन्स के जरिए इसे इस्तेमाल कर सकेंगे और फॉर्म 45 की इलेक्ट्रॉनिक कॉपियां अपने मुतल्लिका आरओज़ को भेज सकेंगे। इस सिस्टम के लिए मोबाइल डेटा या वाईफाई का होना लाजिम नहीं होगा। ईएमएस सिस्टम 2013 में इस्तेमाल होने वाले आरएमएस रिजल्ट मैनेजमेंट सिस्टम और 2018 में इस्तेमाल होने वाले आरटीएस सिस्टम का मजमुआ है। फिर इस नए ईएमएस सिस्टम का इससे पहले किसी इलेक्शन में तजर्बा भी नहीं किया गया। किसी जिमनी इलेक्शन में ट्रायल के बगैर ही इस सिस्टम को लॉन्च कर दिया गया है और 2 सिस्टम से बनने वाले इस नए सिस्टम से यह तवक्को कैसे की जा सकती है कि गुज़िश्ता 2 आम इंतखाबात की तरह इंतखाबात मुतनाज़िर नहीं होंगे। ये भी हैरान कुन अमर है कि ईएमएस के जरिए इलेक्शन कराने वाला इलेक्शन कमीशन इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन यानी कि ईवीएम्स के जरिए इंतखाबात कराने का मुखालिफ रहा है, मगर अब इलेक्शन कमीशन इस सिस्टम के हवाले से यह दावा कर रहा है कि इंतहाई काबिले एतबार, क्रेडिबल और महफूज सिस्टम है, मगर जिन हालात में आम इंतखाबात होने जा रहे हैं ये गैर मामूली हालात हैं। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक ही मुल्क भर के 50% पोलिंग स्टेशन हसास या इंतहाई हसास हैं। 90,500 पोलिंग स्टेशन में से 46,000 से ज्यादा हसास या इंतहाई हसास हैं।
इलेक्शन कमीशन के मुतालबे पर हुकूमत ने फौज तैनात करने की मंजूरी भी दे रखी है। पाक फौज, रेंजर्स और एफसी के 2,70,000 एहलकार इंतखाबात के दौरान ड्यूटी सरंजाम देंगे और पंजाब हुकूमत ने इलेक्शन से 3 दिन पहले ही सूबे भर में फौज तैनात करने का ऐलान भी कर दिया है, जबकि सूबे में दफा 144 पहले से ही नाफिज है और ऐसे हालात में पाक फौज की निगरानी में बैलेट पेपर्स और इंतखाबी सामान की तरसील आज से शुरू कर दी गई है। नाज़रीन, इंतखाबात में फकत 10 दिन बाकी हैं। इलेक्शन कैंपेन अपने अहदाफ से पीछे है। इलेक्शन कमीशन मुल्क भर में गुमसान का रन है। तसादुम, तशद्दुद और सियासी नापसंदीदगी के अपने अपने स्टैंडर्ड्स, अपने अपने मेयार सर उठा चुके हैं। हमजा शहबाज पर गुज़िश्ता रोज लाहौर में कौमी असेंबली के हल्का NA 118 में जलसे के दौरान जूता फेंक दिया गया। सिंध में दोनों बड़ी सियासी जमातों ने इल्जामात और लाशें बचाने के एक सिलसिला स्टार्ट कर दिया है। तहरीक इंसाफ अभी तक इंतखाबी मुहिम में गैर फाल है। सियासी कारकुनान की लाशें, दफातर का जलाओ घिराव इंतखाबी मुहिम पर नकब। पीपल्स पार्टी और MQM में बल्दियाती हदबंदियों से शुरू होने वाली कॉन्ट्रोवर्सी संगीन नौयत इख्तियार कर चुकी है। MQM का दावा है कि जमात के अब तक 6 कारकुनान शहीद हो चुके हैं, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 3 कारकुनान की शहादत का दावा कर रही है। MQM का कहना है कि हमारे कारकुन के कत्ल के जिम्मेदार डॉक्टर आसिम हैं। गोया MQM और पीपल्स पार्टी शिद्दत से आमने सामने खड़े हो चुके हैं। दोनों बड़े सियासी जमातों के रहनुमा एक दूसरे पर खतरनाक इल्जामात लगा रहे हैं। अगर रियासत मेरे निहत्ते साथियों को पीपल्स पार्टी के दहशतगर्दों से नहीं बचा सकती, हमें इजाजत दे। फिर खुलेआम ये धमकियां दे रहा है। लड़ने झगड़ने में हमसे कोई चैंपियन नहीं। शहर के अंदर अफरा तफरी चाहते हैं। पीपल्स पार्टी मेरे लिए आधे घंटे का मसला नहीं, आधे घंटे का मसला। मुस्तफा कमाल इस वक्त जो MQM के हालात है ना, आधा घंटा तो छोड़ दे, फूंकी मारे वो। डॉक्टर आसिम इस कत्ल का जिम्मेदार है। डॉक्टर आसिम की FIR काटो, मंसूबा बंदी करके मारा इसने। मुतालबा करना चाहता हूँ जो इल्जामात हम पे लगाए गए कि निगरान हुकूमत इस कल के वाक़े की अदालती तहकीकात कराए हाईकोर्ट के जज से। ये वाक़या किया गया है, हम पे थोपा जा रहा है। कराची के इलाके नाज़िमाबाद में रात गए MQM और पीपल्स पार्टी के कारकुनान के दरमियान तसादुम उस वक्त पेश आया कि जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रैली MQM पाकिस्तान के दफ्तर के बाहर से गुजर रही थी। दोनों जमातों के कारकुनान ने एक दूसरे के खिलाफ नारे लगाए और फायरिंग का तबादला हुआ। मुबैना तौर पर स्ट्रेट फायर के नतीजे में MQM के कारकुन फराज अहमद कुरैशी की हलाकत हुई, जबकि 2 गाड़ियों को आग लगा दी गई। तसादुम के बाद इलाके में सूरत हाल कशीदा हुई तो पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी तैनात कर दी गई है। MQM और पीपल्स पार्टी में तसादुम उस वक्त शुरू हुआ जब पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार ख्वाजा सुहेल मंसूर ने अपनी तकरीर में सख्त अल्फाज का इस्तेमाल किया और जमीन तंग कर देने की धमकी दे दी, जिसके बाद मुस्तफा कमाल ने पीपल्स पार्टी को मुतनब्बे किया कि पीपल्स पार्टी हमारे लिए आधे घंटे की मार है। 8 के बाद 9, 9 के बाद 10 सिंध में हुकूमत को हम बनाने जा रहे हैं। एक एक आदमी को मैं अपनी नजर में रखा हुआ हूँ। अगर मैंने किसी कारकुन को किसी ने नुकसान पहुँचाने की कोशिश की तो याद रखना फिर तुम्हारे लिए जमीन तंग हो जाएगी। कराची की इंतखाबी सूरत हाल इस वक्त गुमसान का रन है। माजी में गुज़िश्ता 2 दहाइयों से शहरी आबादी का वोट बैंक MQM, जबकि देही इलाकों में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का स्ट्रांग होल्ड बरकरार रहा है। लेकिन पहली बार 2018 के इलेक्शन में तहरीक इंसाफ ने ये स्ट्रांग होल्ड तोड़ा, इसको झटका दिया। नॉर्थ नाज़िमाबाद जो MQM का गढ़ था, तहरीक इंसाफ के रहनुमा नजीब हारून ने NA 250 कराची सेंट्रल से 2 गुना ज्यादा वोट लेकर MQM को शिकस्त दे दी। कौमी असेंबली का वो हल्का है कि जिसमें कराची जिला गरबी का औरंगी टाउन एरिया भी शामिल है। नाज़रीन, बुनियादी तौर पर यह सीट मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान जीतती आ रही है, लेकिन 2018 के आम इंतखाबात में तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार अताउल्लाह नियाजी ने यह हल्का अपने नाम कर लिया कि जो इस बार आजाद उम्मीदवार के तौर पर खड़े हैं, लेकिन अवामी सतह पर वो तहरीक इंसाफ ही के उम्मीदवार हैं। गुज़िश्ता इंतखाब में तहरीक इंसाफ ने कुल 22 नशिस्तों में से 13 नशिस्तें निकाल ली थी। इंतखाबी सियासत में एक बार फिर MQM मुस्लिम लीग नून से सीट एडजस्टमेंट करने जा रही है कि जिसके बारे में पीपल्स पार्टी का यह मानना है कि मुस्लिम लीग नून और MQM के इत्तेहाद का नुकसान खुद इन दोनों जमातों को होगा। पीपल्स पार्टी की ये मजबूती है कि ये अकेली इलेक्शन लड़ रही है और मुखालिफिन इत्तेहाद बनाकर सामने खड़े हैं। मुस्लिम लीग नवाज और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का जो इत्तेहाद बना है, हमें नुकसान कम और फायदा ज्यादा देगा। MQM में तकसीम दर तकसीम और हुकूमत सिंध में करप्शन और बदअनवानी की संगीन वारदातों ने तीसरी जमात के लिए स्पेस गुंजाइश पैदा की और अब जबकि तीसरी जमात का वजूद एक सवालिया निशान है तो कराची का वोटर किसकी जानिब देख रहा है। MQM धड़ों के इंतजाम के बाद पहली बार आम इंतखाबात में हिस्सा लेने जा रही है और अगर तहरीक इंसाफ को स्पेस नहीं मिलती तो क्या इस बात का इम्कान है कि MQM का वोटर वापस आएगा। पीपल्स पार्टी के बाद तीसरा चैलेंज तहरीक लबैक पाकिस्तान है कि जो अच्छा खासा वोट ले सकती है।
ایم کیو ایم نے پیپلز پارٹی کو چیلنج کیا ہے کہ کوئی جماعت ایم کیو ایم کے بغیر وزیر بنا کر تو دکھائے، ایسا ممکن ہی نہیں۔ کیا کراچی کی سیاست ایک بار پھر اپنی تاریخ دہرانے جا رہی ہے؟ بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں ایم کیو ایم کے سینئر ڈپٹی کنوینر سید مصطفیٰ کمال صاحب۔ مصطفیٰ صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا۔ پیپلز پارٹی نے الیکشن سے پہلے ہی ایم کیو ایم کو ٹارگٹ بھی کیا اور کئی رہنما بھی آپ کے پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پر ضلع وسطی میں بھی کھڑے کر دیے گئے۔ کیا یہ تمام تر کشیدگی جو ہے جو اتنی انتہا کو چھو رہی ہے، اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے؟ نہیں، حالیہ کشیدگی کی وجہ مجھے تو نہیں پتا کہ بیسکلی وہ حالیہ کشیدگی کی وجہ ایم کیو ایم کی پاپولیرٹی ہے، اور ان کا یہاں پہ جو ڈرگ مافیا ہے ان کے پاس، لینڈ مافیا ہے، پانی چوری کرنے والا مافیا ہے، زمینوں پہ قبضہ کرنے والا مافیا ہے، یہ ڈاکٹر عاصم مافیا جو ہے انہوں نے ڈسٹرکٹ بانٹ دیے شہر پہ قبضہ کرنے کے لیے۔ کتنی بدقسمت ہے پیپلز پارٹی کہ ہم آج ان کو وزیر اعظم کا جو کینڈیڈیٹ ہے اس کو ووٹ دینے کے بجائے ہم پنجاب میں جا کر کسی سے بات کر رہے ہیں، اور وہ ٹکے ٹکے کے جو ہے لوگوں کو انہوں نے یہاں پر جو ہے وہ جمع کر دیا ہے، ایم کیو ایم کو قبضہ کر رہے ہیں، شہر پہ قبضہ کرنے کے لیے۔ جو کیا کر رہے ہیں، اپنی کارکردگی نہیں بتا پا رہے، معصوم لوگوں کو گولیاں مارے، 6 ساتھی شہید کر دیے اب تک۔ مگر میں اس 6 ساتھیوں پہ آؤں گی مصطفیٰ کمال صاحب، اگر آپ اجازت دیں۔ آصف علی زرداری صاحب کے دوست ڈاکٹر عاصم حسین کا کردار کیا ہے اسپیسیفکلی؟ وہ میڈیا پر تو کھل کے بات کرتے نہیں، نہ سامنے آتے ہیں، آپ انہیں صورتحال کا سوللی اسکوئرلی ذمہ دار سمجھتے ہیں؟ نہیں، ڈسٹرکٹ سینٹرل کو اس کو پٹے پہ دے دیا نا، وہ سارے جو ہے وہ اس وقت ڈون بنے ہوئے، ڈون۔ وہ اس وقت ڈاکٹر عاصم نہیں، آپ ڈاکٹر نہ سمجھیں اس کو، وہ ڈون بنے ہوئے، ڈون۔ ڈاکٹر عاصم اس وقت ڈون ہے، پیپلز پارٹی کے ڈسٹرکٹ سینٹرل کے ڈون ہیں۔ انہوں نے پٹے پہ لیا سندھ فتح، ڈسٹرکٹ سینٹرل فتح کر کے وہ پیپلز پارٹی کی جھولی میں ڈالیں گے۔ ان کی زندگی میں تو یہ ہونا نہیں ہے، ان کے اگلے بچوں کے زندگی میں بھی یہ نہیں ہونا۔ تو لیکن وہ اس کے لیے جب ان کو اب لگ رہا ہے کہ اب وہ پہلے لوکل گورنمنٹ میں 53 یونین کاؤنسل میں صرف 3 یونین کاؤنسل جیت سکا وہ آدمی، جبکہ ہم نے الیکشن میں حصہ بھی نہیں لیا تھا۔ اب ہم الیکشن میں حصہ لینے آ رہے ہیں، ان کو پتا ہے کہ ان کی ضمانتیں ضبط ہوں گی ڈسٹرکٹ سینٹرل میں، تو اب وہ گولیاں مار رہے ہیں۔ تو یہ ان کا کردار ہے، آپ ان کو ڈاکٹر نہ سمجھیں، وہ بھی اس وقت پیپلز پارٹی کے ڈون بنے ہوئے۔ ڈون کہہ رہے ہیں، لیکن سر ایم کیو ایم نے مچھر کالونی میں اس قتل کا واقعہ کا الزام پیپلز پارٹی کو ٹھہرایا ہے، جبکہ پیپلز پارٹی کے مطابق مارنے والا جو ہے وہ اے این پی سے تعلق رکھتا ہے اور اس نے اس کا اقرار بھی کر دیا ہے۔ کیا کراچی بڑے سٹیک ہولڈرز ایک بار پھر لاشوں کی سیاست کو زندہ کرنے جا رہے ہیں؟ آپ کی ٹون اور ٹینر سے تو یہی لگ رہا ہے۔ سعید غنی کا بھی یہ کہنا ہے کہ ایم کیو ایم کو یقین ہے کہ صورتحال ان کی فیور میں نہیں ہے، تو اس لیے دوبارہ الطاف حسین کی ایم کیو ایم بن رہے ہیں۔ بھائی یہ دیکھیں، جو مچھر کالونی کے جو ہے وہ بندے نے، کوئی اے این پی کا نہیں ہے، وہ بالکل اے این پی سے ہماری کوئی لڑائی نہیں ہے، وہ بالکل پیپلز پارٹی کا جو ہے وہ نون ٹیررسٹ ہے۔ اس نے جو ویڈیوز ہے اس کی، جس نے 3 ساتھیوں کو شہید کیا۔ آج ان کا کینڈیڈیٹ ڈاکٹر عاصم کی سربراہی میں اس کے ماسٹر پلان کے مطابق باقاعدہ آ کر اس نے 2:45 بجے صبح، جہاں پر ان کا 3 ووٹ نہیں ہے، وہاں پر آ کے انہوں نے ہمارا یونٹ انچارج شہید کر دیا، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اس کے۔ ہم نے پلٹ کر جو ہے وہ پتھر نہیں ہے، پتھر کیسے لوگ ہیں کہ آ رہے ہیں جا رہے ہیں، بھئی ہمیں اس طرف نہ دھکیلیں جو 8 سال پہلے یہ شہر تھا، 6 سال۔ اور اسی طرح سے نیاز کو مار دیا انہوں نے منگو پیر میں، اس طرح سراب گوڈ کا آفس پر آ کر پیپلز پارٹی نے اٹیک کر دیا، وہاں پہ لڑکا مارا گیا، وہاں پہ بیٹھے ہوئے آفس میں بیٹھے ہوئے آ کر فائرنگ کر دیے۔ تو یہ ان کو پتا ہے کہ ان کی ساری جاگیر جو انہوں نے سمجھ رکھی تھی، یہ 22,000 ارب روپے کما رہے تھے، کوئی ان کا پوچھنے والا نہیں تھا۔ آج ایم کیو ایم جو ہے وہ سامنے کھڑی ہو گئی، اور اس ایم کیو ایم کو ایک رحمان ملک کی کال پر آپ ڈیل تو کر، میں رحمان ملک استعارے کے طور پہ کہہ رہا ہوں کہ اس کی کال پہ ڈیل کر نہیں سکتے آپ کو۔ ہم نے ان سے جو ہے وہ سینسس میں 73 لاکھ لوگ بازیاب کرائے، اب ہم ان سے جو ہے وہ شہر چھڑوانے جا رہے ہیں، تو یہ اس زیادتی پہ آ جا رہا ہے۔ اچھا بھائی، یہ کام بڑا آسان ہے، اگر یہ کام اگر سب کے لیے شروع ہو جائے، یہ تو بھائی ہمارے لیے تو اس وقت مجبور ہے جب ہم امن سے رہنا چاہتے ہیں، جب ہم جو ہے وہ ہتھیار نہیں اٹھانا چاہتے، جب ہم کسی کو مارنا نہیں چاہتے، ہم نارمل پاکستان کے آئین قانون میں رہ کر ہم عام سی سیاست کرنا چاہتے ہیں، جب ہمارے لیے مشکل کر دی گئی ہے۔ لیکن اگر خدا نہ خواستہ امن کا دامن ہاتھ سے چھوٹے گا تو پھر تو وہ مسئلہ ہی نہیں ہے۔ مگر کمال صاحب، کس طرف نہ دکھیلیں؟ آپ بار بار یہ وارننگ دے رہے ہیں، آپ نے یہ بھی کہا کہ آخری بار ہے جب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں اپنے کارکنوں کو مزید نقصان نہیں پہنچانے دوں گا، پھر آپ خبردار بھی کر رہے ہیں کہ اگر ریاست ان کا تحفظ کرنے میں ناکام رہی تو پھر ایم کیو ایم پاکستان اس معاملے کو اپنے ہاتھ میں لے لے گی، پھر آپ کہہ رہے ہیں اس وقت نہ دکھیلے، کیا مطلب ہے آپ کا؟ اس کا مطلب یہ کہ ہم سٹنگ ڈک کی طرح نہیں مارے جائیں گے، ریاست ہمیں بتا دے، ہم ایسے ہی بیٹھے رہے اپنے آفیسز میں اور کوئی آئے ہمیں مار کر چلا جائے، اس کا یہ مطلب ہے۔ ہم جو ہے وہ اس طرح سٹنگ ڈک کے طور پر ایک پارٹی کو الاؤ ہے، وہ ہتھیار بردار۔ ویڈیوز نہیں دیکھی آپ نے کہ کتنے جو ہے وہ جدید اسلحے کے ساتھ فائرنگ کریں، ویڈیوز موجود ہیں۔ ایک جماعت اس کو سب پولیس بھی لے کر آ رہی ہے ساتھ اپنے، وہ اور ہتھیار بھی لے کر آ رہی ہے،
اور ہمارا یہی کام ہے کہ ہم نیتیں بیٹھ کر مارے جائیں، بس اس کا یہ مطلب ہے. اب پھر وہی سر سٹنگ ڈکس نہیں بنے بیٹھے رہیں گے، یعنی کہ کیا ضرورت پڑی تو آپ لوگ پھر سے اسلحہ اٹھائیں گے؟ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، میں جتنا کہہ رہا ہوں اتنا سب کو سمجھ میں آ رہی ہے بات. ہم اس طرح سٹنگ ڈک کی طرح مارے نہیں جائیں گے، یہ میں کہہ رہا ہوں بس. نہیں تو کیا کریں گے سر؟ سٹنگ ڈکس کی طرح بیٹھیں گے بھی نہیں، لیکن آپ یہ بھی نہیں کہہ رہے اسلحہ اٹھائیں گے. اب یہ بھی کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی آپ کے لیے ایک آدھے گھنٹے کا بھی مسئلہ نہیں ہے. آپ اس دھمکی پر پرانی ایم کیو ایم کی یادیں تازہ کر رہے ہیں نا. بھائی پرانی ایم کیو ایم کی طرف آپ ہمیں مت دھکیلیں نا. پرانی ایم کیو ایم کو آپ نہیں افورڈ کر سکتے، اور یہ پرانی ایم کیو ایم جو یہ والی نئی ایم کیو ایم وہ پرانی ایم کیو ایم سے زیادہ مسئلے کر دے گی آپ کے لیے. ٹھیک ہے، اس لیے کہ یہ امن سے پرانی ایم کیو ایم تو کچھ نہیں شور کرتی تھی، یہ مسئلے کر دے گی آپ کے. ہم امن سے رہنا چاہتے ہیں. وی وڈ بی دا لاسٹ پیپل ٹو ٹیک لا ان آور ہینڈ. ہم نے اس امن کے لیے اپنی جانوں کی قربانیاں دی ہیں، اپنی گھر والوں کی جانوں کی قربانیاں دی ہیں. ہم نے اس شہر سے لا کے تسلط کو ختم کرایا ہے. آپ کا یہ گولی چلانا ہمیں نہیں ڈرا سکتا. ہمارے پاس کھونے کے لیے کچھ نہیں ہے. آپ کی طرح ہم نے اربوں روپے حرام نہیں کمائے ہوئے کہ موت سے ڈر لگے گا ہمیں. نا ہم مرنے سے نہیں ڈرتے، اور نہ پہلے ڈرے نہ اب. ہم نے اس سے پہلے والوں کو کی موت سے نہیں ڈرے، تو آپ کیا بیچتے ہیں؟ یہ میں کہنا چاہتا ہوں. دونوں نیریٹو سامنے آ رہے ہیں نا. ایک آپ کہتے ہیں آپ سٹنگ ڈک نہیں بنیں گے، جس کے اوپر وہ کہتے ہیں آپ پھر وہی وارننگ دے رہے ہیں پرانے پرتشدد جماعت کا روپ دھارنے والی. لیکن پیپلز پارٹی کا یہ بھی موقف ہے سعید غنی صاحب کا کہ ایم کیو ایم پاکستان کے کارکنوں نے کراچی کے ضلع وسطی سے بھی وال چاکنگ اور پیپلز پارٹی کے تمام تر جھنڈے ہیں وہ ہٹا دیے، پھاڑ دیے، جلا دیے. اور نارتھ ناظم آباد میں پی پی کے تمام جو بینرز اور جھنڈے ہیں وہ بھی مزید جلائے گئے. پی پی کے مزدوروں میں سے بھی ایک کے گھر آپ نے کارتوس بھیج دیا. غنی صاحب تو مزید انکشافات کر رہے ہیں کہ پاکستان کے آپ کو کہتے ہوئے مخاطب کرتے ہوئے دہشت گردوں نے جو ہے وہ پی ایس 100 جو ہے گلستان جوہر میں پارٹی کے اجلاس پر بھی حملہ کر دیا ہے، اور پی پی کے کارکنوں کو بھی دھمکیاں دی ہیں. کے ایم سی کے کاؤنسل میں بھی آپ نے ان کے جو ورکر ہیں بشیر صاحب ان کے بیٹے کو بھی اٹھایا، اس پہ بھی تشدد کیا ہے. ان سارے ایلیگیشنز کا پھر کیا ثبوت اور جواب ہے آپ کے پاس؟ جھوٹ بولتا ہے کارکن ہمارا. ہمیں یہ کام ابھی ہم نے نہیں شروع کیا، نہ کرنا چاہتے ہیں. جھوٹ بولتا ہے. لڑکا ہمارا مارا گیا ہے، شہید ہوا ہے، یونٹ انچارج مارا گیا ہے. جو مرا ہے، جو شہید ہوا ہے، وٹنسز سارے موجود ہیں. اس کے اوپر بات ہونی چاہیے، اس کا انصاف ہونا چاہیے. بقیہ سب یہ بکواس ہے، جھوٹ بولتا ہے. مگر آپ یہ بات تسلیم کریں گے کہ ابھی جو مزاج ہے آپ لوگ بھی اس بات کے اوپر اب کنونس ہو گئے ہیں، یا یو فورسڈ کہ آپ کی پوری انتخابی مہم جو ہے وہ اینٹی پیپلز پارٹی سینٹیمنٹس کی بنیاد پر آپ کھڑی کر رہے ہیں؟ بالخصوص آپ مصطفیٰ کمال صاحب، این 242 جہاں سے آپ کو ٹکٹ مل گیا ہے، پیپلز پارٹی یہ دعویٰ کرتی ہے کہ وہ تو یہاں سے جیت چکے ہیں اور وہاں ان کا اسٹرانگ ہولڈ ہے. تو 15 سالوں سے جو ہے کس کی حکومت ہے؟ عبدالستار ایدھی کی حکومت ہے. یہاں پہ عبدالستار ایدھی کے خلاف کیمپین کریں. 15 سالوں میں تم نے پینے کا پانی دیا نہیں ہے، تم پیپلز پارٹی نہیں ہو. 15 سالوں میں سیوریج کا پانی گھر سے باہر جاتا نہیں، تم پیپلز پارٹی نہیں ہو. 15 سالوں میں تم نے 5.5 لاکھ نوکری میں ایک نوکری دی نہیں، تم نے پیپلز پارٹی نہیں ہو. 15 سالوں میں تم نے دنیا کے 12 تیزی سے ترقی کرنے والے شہر کو 4 انسانوں کے رہنے والی شہر جو جگہ وہ بنا دی. تم نریندر مودی نے بنایا، امریکہ نے بنایا، اسرائیل نے بنایا، پیپلز پارٹی نے نہیں بنایا. یہاں پر جو ہے دنیا چاند پر جا رہی ہے. یہاں پر کراچی میں گٹر میں گر کر بچے مرتے ہیں، گٹر کا ڈھکن تم لگا نہیں سکے. تو کیا میں نریندر مودی کو آواز لگاؤں؟ کیا میں جو ہے امریکہ کو آواز اس کو بلیم دوں؟ تو اور کس کو بلیم؟ 22,000 ارب روپے پیپلز پارٹی نے خرچ کیے، تو پیپلز پارٹی کی بات نہیں ہوگی تو اور کس کی؟ تو پیپلز پارٹی سینٹرک کیا مطلب ہے بھائی پیپلز پارٹی ظلم کرے تو جو ظالم ہے اسی کا نام لیں گے، کس کا نام لیں گے؟ مگر پھر بھی کنٹونمنٹ ہو، بلدیاتی انتخابات ہو، ہر الیکشن وہ جیتتے آئے ہیں. انہوں نے کہتے ہیں کارکردگی کی بنا پہ ہمیں رسپانس اچھا مل رہا ہے، اور اس بار تو بہت بڑے دعوے دار ہیں. لیکن ایم کیو ایم کے ناراض لوگ جو ہیں، اگر ان کی اتنی مایوس کن اور پیتھیٹک کارکردگی ہے، آپ کے لوگ توڑ کے وہ ٹوٹ کے کیوں ادھر جا رہے ہیں؟ ڈاکٹر عاصم کا کلیدی کردار بتایا جا رہا ہے اس حوالے سے. بٹ دے اسٹل گوئنگ. ڈسٹرکٹ سینٹرل کے بھی اندر پیپلز پارٹی اب قدم جما چکی ہے، یہ ماننا ہے. اور ڈسٹرکٹ سینٹرل کے اندر 9 صوبائی اسمبلی، 4 قومی اسمبلی کے حلقوں میں پیپلز پارٹی نے ان لوگوں کو کھڑا کر دیا ہے جو پہلے آپ کے ساتھ موجود تھے، اردو سپیکنگ تھے. خواجہ سہیل منصور ہوں، وسیم قریشی ہوں، آپ کے فیضان روات ہوں، ایسے لوگ بھی تو ہیں جو اب جا رہے ہیں ان کے پاس. تو کچھ تو دیکھ کے جا رہے ہوں گے سر، کیونکہ اردو سپیکنگ اب کھڑے ہیں سارے ادھر، اور پیپلز پارٹی کو اپنے لیے خطرہ سمجھ رہے ہیں آپ. پھر تو الیکشن لڑو، گولی چلاؤ گے؟ اگر تم اتنے بہادر ہو گئے ہو، اتنے کامیاب ہو گئے ہو، تو الیکشن میں ووٹ ڈلوا کے جیت جاؤ. گولی چلاؤ گے، مارو گے، 3 مہینے میں 6 لوگ مارو گے. یہ جیتنے والوں کی اور کامیاب لوگوں کا طرز عمل ہے. اگر آپ اتنے کانفیڈنٹ ہو گئے ہیں کہ آپ نے سب کچھ فتح کر دیا ہے، تو آپ کو تو وائلنس اوائڈ کرنا چاہیے. آپ کو تو ووٹ لے لینا چاہیے.
تو یہ جتھے بردار لوگ ہتھیاروں کے ساتھ اتارو گے؟ یہ مضبوط لوگوں کی نشانی ہے؟ مضبوط لوگ ہم ہیں، کچھ بھی تم نے نہیں بگاڑا ہے ہمیں، جو ہے تمہارے اس تعصب نے، تمہارے ظلم نے ہمیں اور یکجا کر دیا، مضبوط کر دیا. ابھی آپ کہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں، نہ آپ اور نہ آپ کے ساتھ آئے ہوئے لوگ اور نہ آپ خود. آپ ابھی جو ہے وہ ابھی اطلاعات آ رہی ہے، ان کا نام ECL پہ ڈالنا چاہیے ڈاکٹر عاصم کا، کہیں یہ بھاگ نہ جائے ملک سے باہر. اس کی FIR میں اس کا نام درج ہونا چاہیے. سر آپ کا تو ایک نیچرل الائنس رہا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ، کیا بلدیاتی حد بندی کا جو معاملہ ہے وہ اتنا بڑا ٹرننگ پوائنٹ بن چکا کہ جب MQM نے تب سوچ لیا کہ اب PPP کے ساتھ ہم اتحاد نہیں کریں گے آگے بھی؟ دیکھیں، تعصب، یہ نسلی تعصب والے لوگ ہیں، یہ نسلی بنیادوں پر تعصب کرتے ہیں، ظلم کرتے ہیں. اور ہم نے اس لیے یہ بالکل نیچرل الائنس ہو سکتا تھا. ہم آج جا کر پنجاب میں بیٹھے ہوئے PMLN سے جا کر بات کر رہے ہیں. یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب جو کہ وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں، یہ ان کی لوکل قیادت نے یا ڈاکٹر عاصم نے اور ان کے دوسرے اٹھائی گیروں نے ان کی وزیر اعظم کی کرسی کے راستے میں بارودی سرنگیں بچھا دی ہیں. آج MQM اپنے مینڈیٹ کو واپس لینے جا رہی ہے 2013 کی، اور ایک ووٹ کی اہمیت ہے. اور ہمارے پاس انشاءاللہ تعالی اچھا نمبر 2013 کے نمبر آنے جا رہے ہیں، اور آپ کو یہ نمبر نہیں ملیں گے. آپ کو یہ ہم سندھ کی پارٹی ہوتے ہوئے جا کر پنجاب میں کسی سے بات کر رہے ہیں تمہاری تعصب کی وجہ سے، تمہارے ظلم کی وجہ سے، اور تمہارے لوگوں کو جس کو تم نے جو ہے وہ سندھ فتح کرنے، کراچی فتح کرنے دے دیا ہے، وہ لوگوں کو مار کر سمجھتے ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ غلام بنائیں گے. سوال یعنی 2013 کی بات، آپ ایک بار پھر 16-17 سیٹیں نکالنے کے خواہش مند ہیں، لیکن پیپلز پارٹی تو بڑے کانفیڈنس سے کہہ رہی ہے کہ 15 سیٹیں، 22 میں سے 15 وہ لے جائیں گے. اب جی ان کو دعویٰ کرنے دیں، ابھی 10 دنوں کے بعد پتہ چل جائے کس کی کتنی سیٹیں. مگر کمال صاحب، کراچی میں تو آپ کا مقابلہ تحریک انصاف سے تھا کہ جس نے 2018 کے الیکشن میں 22 میں سے 13 نشستیں نکالنی، اور وہ جیسے بھی نکالی، بٹ the point is that it was a big dent in your vote bank. تحریک انصاف کے فیکٹر کو کیا آپ ٹوٹلی مائنس کر رہے ہیں ابھی؟ جی بالکل. نہ 2018 میں تحریک انصاف نے شہر جیتا تھا، اور اب تو اس قابل بھی نہیں ہے کہ ان کو وہ نظر بھی آ پائیں، وہ نظر بھی آ رہے بیچارے. 2018 میں بھی یہ شہر انہوں نے جیتا نہیں تھا، ان کو سیٹیں دی گئی تھی. اور جماعت اسلامی کو کس کھاتے میں ڈال رہے ہیں؟ یونین کاؤنسل جو ہے وہ جب بن سکتے ہیں یونین کاؤنسل کے کاؤنسلر، جب MQM بوائیکاٹ کرے، جب دن MQM جو ہے آ جائے گی تو ایک سیٹ بھی نہیں ملے گی ان کو. بہت بہت شکریہ مصطفیٰ کمال صاحب، بلا کے اعتماد صاحب کی گفتگو سنی ہے. ویری شارٹ بریک، وی گونا بی رائٹ بیک. 10 گھنٹے بعد بھی سائفر کیس کی سماعت رات کے اس پہر بھی جاری ہے. تحریک انصاف کے چیئرمین اور سابق وائس چیئرمین کے خلاف سائفر کیس اور توشہ خانہ کیس کی کارروائی حتمی مرحلے میں داخل ہو چکی ہے. جرا کا حق ختم کرنے کے ساتھ ساتھ عدالت نے سائفر کیس نہ سننے کی عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی درخواست ناقابل سماعت قرار دیتے ہوئے مسترد کر دی ہے. عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے خلاف سائفر کیس اور عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف توشہ خانہ نیب کیس کے فیصلے 8 فروری سے پہلے آنے کے امکانات بڑھ گئے ہیں. ہائی کورٹ سے اسٹے نہ ملا تو فیصلے آتے نظر آ رہے ہیں کیونکہ کارروائی حتمی مرحلے میں داخل ہو چکی ہے. ابھی بھی اڈیالہ جیل میں کارروائی جاری ہے، جبکہ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق عمران خان نے عدالت میں پیش ہونے سے انکار کر دیا. آج دوران سماعت شاہ محمود قریشی روسٹرم پر آ کر بولے کہ آپ نے ہمیں سزا ہی دینی ہے، فیصلہ تو ہو چکا، جس پر جج ابوالحسنات ذوالقرنین نے کہا کہ شاہ صاحب بیٹھ جائیے، سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق میں آپ کی ضمانت بھی خارج کر سکتا ہوں. دوران سماعت جج ابوالحسنات ذوالقرنین نے کہا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے میں یہ بھی آرڈر کیا گیا کہ ایکسپیڈیشسلی ٹرائل کو چلایا جائے. ایکسپیڈیشس کا مطلب ڈکشنری میں دیکھ لیجئے، جس پر سلمان صفدر بولے کہ ایکسپیڈیشس کا مطلب کیا ہوتا ہے یہ شاہ محمود قریشی ہی بتا سکتے ہیں، ان کی انگریزی اچھی ہے. سلمان صفدر کے جواب پر عمران خان کا جج کو جواب دیا گیا کہ لفظ ایکسپیڈیشس کا مطلب ہوتا ہے کسی کام کو جلدی اور صحیح کرنا، جس پر جج ابوالحسنات ذوالقرنین بآواز بلند ریمارکس دیے. دیکھا جلدی، خان صاحب نے ٹھیک بتایا، خان صاحب زندہ باد. سائفر کیس میں سماعت 10 گھنٹوں سے جاری ہے، ایک بار پھر شروع ہو چکی ہے. عدالت نے سماعت دوسرے کمرے میں منتقل کر دی، لیکن عمران خان نے دوسرے کمرے میں جانے سے انکار کر دیا ہے. تاحال جرا جاری ہے. دوران سماعت جج ابوالحسنات ذوالقرنین نے ریمارکس دیے کہ کیا آپ نے میرا آرڈر پڑھا؟ میں نے ملزمان کو قصوروار قرار نہیں دیا. سلمان صفدر نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا نیا قانون ہے، آرام آرام سے چلا جائے. تاریخ میں پہلی دفعہ یہ کیس آیا ہے، مگر آپ کی جانب سے
तैनात करदा सरकारी वकील दिफा ने एक ही दिन में 9 गवाहान पर जिरा मुकम्मल कर ली है। ये कैसे मुमकिन है? जज अबुल हसनात ने कहा कि अभी तो मैंने हाई कोर्ट रूल्स का हवाला नहीं दिया कि जिसके मुताबिक जेल ट्रायल की रोजाना की बुनियाद पर समाअत होती है। इस मौके पर प्रोसिक्यूटर राजा रिजवान अब्बासी ने कहा कि सरकारी वकला सफाई की। जिरा के दौरान वकील उस्मान गिल अदालत में मौजूद थे, उनको कहा गया लेकिन उन्होंने जिरा नहीं की। उनका वकालतनामा भी सलमान सफदर के वकालतनामे जैसा ही है। अदालत ने करार दिया कि मुल्जिमान के सरकारी वकला इस्तगासा के गवाहान पर जिरा जारी रखेंगे। नाज़रीन, दौरान समाअत इमरान खान के साबिक सेक्रेटरी आजम खान पर जिरा शुरू हुई। जब इस दौरान अदालत का माहौल कशीदा तर हो गया। इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी गुस्से में आ गए। मामले की संगीनी को देखते हुए अदालत ने कार्रवाई मौखर कर दी। दूसरी जानिब एहतसाब अदालत ने तोशाखाना केस में भी बानी पीटीआई और उनकी अहलिया बुशरा बीबी के वकला का जिरा का हक खत्म कर दिया है। तोशाखाना केस की अडियाला जेल में समाअत हुई। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने केस की समाअत की। वकील नायब अमजद परवेज ने दलाइल दिए कि वकला सफाई मुसलसल ताखीरी हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं। 5 से 6 मरतबा गवाह अदालत आ चुके हैं मगर जिरा नहीं की गई। तोशाखाना केस में वकला सफाई की जानिब से सिर्फ 5 गवाहों पर जिरा की गई, जबकि वकील शहबाज खोसा ने अदालत को बताया कि प्रोसिक्यूशन ने तोशाखाना केस में 16 गवाहों के बयानात कलम बंद करवा दिए हैं। तोशाखाना केस में नैब ने 20 गवाहों में से 4 गवाहों को तर्क कर दिया है। उनका कहना था कि मैं वालिद का इलेक्शन कैंपेन छोड़कर आया हूं, जिरा का हक खत्म करने को हाई कोर्ट में चैलेंज करेंगे। हमारे साथ हमारे सीनियर रिपोर्टर मौजूद हैं फारूक एजाज, आपका बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। 10 घंटे बाद भी रात के इस पहर भी साइफर केस की समाअत चल रही है, इसकी क्या वजूहात हैं? फारूक एजाज, आपको आवाज आ रही है? फारूक एजाज से एक बार फिर कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं। दोनों बड़े मुकदमात के फैसले नाज़रीन 8 फरवरी से कबल आने के इम्कानात बढ़ गए हैं। 10 घंटे बाद भी साइफर केस की समाअत रात के इस पहर जारी है। शाह महमूद कुरैशी ने भी कमरा अदालत में आज सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू की। शाह महमूद कुरैशी का कहना था इमरान खान के टिकट पर जो भी जीत कर हॉर्स ट्रेडिंग करेगा वो खुदकुशी कर रहा होगा। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे सीनियर रिपोर्टर फारूक एजाज साहब। फारूक, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। फरमाई दीजिएगा कि रात के इस पहर भी साइफर की समाअत जारी है, क्या हुआ? जी बिल्कुल, साइफर केस की समाअत अभी भी जारी है। सुबह जब समाअत हुई तो सबसे अहम गवाह इस केस के जो आजम खान, उस वक्त शाह महमूद कुरैशी की जानिब से एतराज भी किया गया कि ये बिल नहीं है कि वो उनकी नुमाइंदगी, जो डिफेंस काउंसिल उनके साथ बदतमीजी करते हैं वो उनकी नुमाइंदगी किस तरह से कर सकते हैं, जिस पर शाह महमूद कुरैशी को जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन की जानिब से बिठा दिया गया और ये कहा गया कि अगर वो नहीं बैठे तो उन्हें कमरा अदालत से बाहर भिजवा दिया जाएगा। जिसके बाद जो सलमान सफदर हैं बानी पीटीआई के वकील और शाह महमूद कुरैशी के वकील वो अदालत में आए और उन्होंने एक दरखास्त दायर की जिसमें यह कहा गया कि दोनों मुल्जिमान की जानिब से अदब एतमाद का इजहार किया गया है अदालत पर और अदालत इस केस को ना सुने। जिस अदालत ने तफसीली दलाइल भी सुने जिसमें बैरिस्टर सलमान सफदर की जानिब से दलाइल दिए गए और ये कहा गया कि हाई कोर्ट की जानिब से 2 मरतबा कालअदम करार दिया गया। इस अदालत के फैसलों को जल्दबाजी की जा रही है, लिहाजा अदालत पर अदम एतमाद का इजहार करते हैं और इसके साथ ही साथ उन्होंने जो स्टेट डिफेंस काउंसिल तैनात किए गए थे उनके हवाले से ये कहा। बताइएगा फारूक कि अभी इमरान खान ने दूसरे कमरे अदालत में जाने से इनकार कर दिया, तो क्या अदालत वापस उन्हीं के कमरे में आ गई? जी, जिस कमरा अदालत में समाअत होती है वहां पर उस वक्त जो नैब के जज हैं मोहम्मद बशीर वो केस की समाअत कर रहे थे, इसलिए जो साइफर केस की समाअत है वो दूसरे कमरा अदालत में शुरू कर दी गई थी और बानी पीटीआई से ये कहा गया था कि वो दूसरे कमरा अदालत में आ जाएं। शाह महमूद कुरैशी तो दूसरे कमरा अदालत में चले गए थे, ताहम जो बानी पीटीआई हैं उनका ये कहना था कि उनके वकला को जाने की इजाजत नहीं दी जा रही, लिहाजा वो दूसरे कमरा अदालत में नहीं जाएंगे और उन्हें जो स्टेट डिफेंस काउंसिल दिए गए हैं उन पर एतमाद नहीं है, लिहाजा वो दूसरे कमरा अदालत में नहीं जाएंगे। फिर क्या हुआ फारूक? जी, उसके बाद समाअत इस वक्त जारी है। शाह महमूद कुरैशी तो साइफर कोर्ट में जो है अपना जिरा जहां पर चल रही है वहां पर मौजूद है, लेकिन बानी पीटीआई मीडिया के बाहर आने तक वहां पर मौजूद नहीं थे। और आखिरी सवाल फरमाई दीजिएगा कि क्या रात के इस पहर तक 10 घंटे से ज्यादा हो गए, समाअत चल रही है, फैसला जल्द आने के इम्कानात हैं? जी, फैसले के हवाले से तो नहीं कहा जा सकता, तो हम ये कहा जा सकता है कि जितने भी गवाहान हैं उनके बयानात आज कलमबंद कर लिए जाएंगे क्योंकि 25 गवाहान हैं साइफर केस में। बहुत शुक्रिया, फारूक एजाज हमारे साथ मौजूद थे। रात के इस पहर भी समाअत जारी है। एक छोटा सा वक्फा, वी गोना बी राइट बैक, स्टे विद अस।
गुज़िश्ता रोज तहरीक इंसाफ की जानिब से एक कौम एक कानून नया पाकिस्तान के नाम से मंशूर पेश किए जाने के बाद एक नई बहस शुरू हो गई है कि वजीर आजम को बराह रास्त मुंतखब करने, कौमी असम्बली और सेनेट की मुद्दत कम करने के साथ साथ आधे सेनेटर्स का बराह रास्त इंतखाब जैसे एम्बिशियस दावों को कैसे हासिल किया जाएगा, क्योंकि सब कुछ हासिल करने के लिए आइन की मुतअद्दिद शिकों में तरमीम की जरूरत होगी कि जो कि 2/3 अक्सरियत के अलावा मुमकिन ही नहीं है। साथ ही अगर ये तरमीम कर दी जाएं तो ये ना सिर्फ पाकिस्तान के आईनी ढांचे को मुकम्मल तौर पर तब्दील कर देंगी, बल्कि इन तरमीम के लिए इत्तफाक राय कैसे हासिल किया जाएगा। ट्रुथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन बनाएंगे, वजीर आजम का इंतखाब डायरेक्टली अवाम से कराएंगे। हम असम्बली की मुद्दत हम इसको कम करके 4 साल करेंगे। सेनेट की मुद्दत जो 6 साल है इस वक्त, इसको कम करके हम 5 साल के लिए करेंगे। जहां जहां प्राइवेटाइजेशन की जरूरत है वो हम जल्द से जल्द प्राइवेटाइज करेंगे। सेहत कार्ड की सहूलत हर जगह पहुंचाएंगे। हम एहसास प्रोग्राम को बढ़ाएंगे। मुस्लिम लीग नवाज और पीपल्स पार्टी के बाद तहरीक इंसाफ की जानिब से ऐलान करदा मंशूर में भी मुईशत को आगे कैसे लेकर चलना है, महंगाई में कमी कैसे लानी है, मुल्की कर्जों का बोझ कैसे कम करना है, सरमायाकारी और मुल्की तरक्की में इजाफा कैसे करना है, किसी भी सवाल का जवाब नहीं दिया गया। सियासी जमातों के लिए मंशूर महज एक दस्तावेज बन के रह गया है कि जो हर इलेक्शन से कबल पेश करना लाजमी होता है। मुस्लिम लीग नवाज 2017 के हैंग ओवर से बाहर नहीं निकल पा रही। पीपल्स पार्टी की तंकीद का महवर मुस्लिम लीग नवाज है और तहरीक इंसाफ वो वादे कर रही है कि जिन्हें हासिल करने के लिए मुल्क में राइज जमहूरी निजाम में बुनियादी तब्दीलियां लानी होंगी कि जैसे वजीर आजम का बराह रास्त इंतखाब एक तरह से सदारती निजाम या फिर रेफरेंडम का ही दूसरा नाम है। पाकिस्तान में कौमी असम्बली के अरकान बराह रास्त अवाम के वोट से मुंतखब होते हैं और फिर पार्लियामान वजीर आजम का इंतखाब करता है। अब यहां मसला यह है कि अगर अवाम बराह रास्त वजीर आजम मुंतखब करेगी तो वजीर आजम को हटाने के लिए क्या तरीकाकार होगा। बज़ाहिर तहरीक इंसाफ की तरफ से वजीर आजम के बराह रास्त इंतखाब को मंशूर का हिस्सा बनाने का मकसद वजीर आजम के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक लाने के प्रोसेस को अंडू करना है। इस तरमीम से वजीर आजम की पार्लियामेंट के सामने जवाबदेही भी खत्म हो जाएगी। दूसरा, वजीर आजम का बराह रास्त इंतखाब एक तरह से सदारती इंतखाब जैसा होगा या फिर रेफरेंडम जैसा। पाकिस्तान एक वफाक है कि जिसकी 4 इकाइयां हैं। वजीर आजम का इंतखाब किस बुनियाद पर होगा, हर सूबे के वोटर्स की नुमाइंदगी कितनी होगी और इलेक्ट्रल फॉर्मूला होगा क्या, और ये सदर के ओहदे से कैसे मुख्तलिफ होगा। सवाल यह भी लाजमी है कि क्या सदर का ओहदा बरकरार रहेगा या खत्म कर दिया जाएगा, क्योंकि रियासत का सरबराह बहरहाल सदर होता है। मंशूर का दूसरा अहम तरीन नुक्ता वजारत उज़्मा की मुद्दत से मुतल्लिक है। यही मुद्दत को 5 से कम करके 4 साल करना। दुनिया की मुतअद्दिद मुमालिक में वजीर आजम की मुद्दत 4 साल ही होती है, मगर इसके लिए भी आईनी तरमीम की जरूरत होगी। इसके अलावा सेनेट के निस्फ अरकान बराह रास्त जबकि निस्फ बिल वास्ता मुंतखब होंगे। एक ही ऐवान में 2 मुख्तलिफ तरीकों से मुंतखब होने वाले अरकान के दरमियान अलबत्ता उनकी हैसियत में तवाजुन का कोई तरीका तजवीज नहीं किया गया, ना ही निस्फ सेनेट के बराह रास्त इंतखाब की हिकमत अमली बयान की गई है, जो कि 2/3 के बगैर हासिल करना अगेन नामुमकिन है। तहरीक इंसाफ के अलावा मुस्लिम लीग नवाज और पीपल्स पार्टी की जानिब से ऐलान करदा मंशूर में सवाए अवाम को सहूलियात देने के अलावा, इन वादों के अलावा कोई रोड मैप नहीं दिया गया कि कैसे मुल्की मईशत में बेहतरी लाई जाएगी, आमदनी में इजाफा कैसे होगा, मुल्की कर्जों और अखराजात में कैसे कमी लाई जाएगी, वसाइल की बेहतर तकसीम कैसे होगी। मुस्लिम लीग नवाज की जानिब से पाकिस्तान को नवाज दो के स्लोगन से जारी मंशूर में मईशत से मुतल्लिक ऐसे वादे किए गए हैं जिन्हें हासिल करने के लिए 5 की बजाय शायद 15 साल भी लग सकते हैं। महंगाई को 1 साल में 10%, जबकि 5 साल में 4 से 6% कम करने, फीकस आमदनी को $2000, बेरोजगारी में 5%, जबकि गुर्बत में 25% कमी करने के लिए 5 साल बहुत कम है। ख्वाहिशात पर मुश्तमिल इस मंशूर में भी कहा गया है कि 1 करोड़ नौकरियां भी दी जाएंगी, तरसीलात ज़र को $40 अरब तक पहुंचा दिया जाएगा। ये सब कुछ कैसे हासिल होगा, इस हवाले से कोई रोड मैप मौजूद नहीं है। ख्वाबों और ख्वाहिशात के मजमूआत पर मुश्तमिल ये मंशूर भी खामोश है हिकमत अमली के हवाले से। इसमें किए गए वादे हासिल करना बिल्कुल भारहा आसान नहीं है। मुफ्त बिजली, 1 करोड़ घर, महंगाई में कमी, गुर्बत का खात्मा कैसे आसान है। आइंदा वफाकी हुकूमत को दरपेश कमोबेश 11 बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस का सामना होगा। नाजरीन, सबसे पहला चैलेंज बैरूनी फाइनेंसिंग कहां से पूरी होगी। अभी तक इस हवाले से ना ही चीन और ना ही अरब दुनिया ने कोई भी कंफर्मेशन या यकीन दहानी करवाई है। दूसरा बड़ा चैलेंज, हुकूमत महंगाई को कैसे कम करेगी जबकि आलमी मार्केट में तेल की कीमतें बढ़ रही हैं, और अगर गजा इजराइल जंग खित्ते को लपेट में ले लेती है खाक में बदहन, तो महंगाई कम होने की बजाय मजीद बढ़ेगी। तीसरा चैलेंज, नई सरमायाकारी कहां से आएगी, क्योंकि बैरूनी सरमायाकारी के बगैर मुल्क तरक्की करेगा, ना ही महंगाई कम होगी। चौथा बड़ा चैलेंज, IMF प्रोग्राम में होते हुए मुईशत स्लो डाउन हो जाएगी।
ایسے میں ملک کی ترقی کیسے بڑھے گی کہ جس سے آمدن میں بھی اضافہ ہوگا؟ پانچواں بڑا چیلنج، 2 ماہ سے کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ سرپلس میں چل رہا ہے اور یہ درآمدات پر پابندی کی وجہ سے ہے۔ جیسے ہی خام مال درآمد کرنے کی اجازت دی جائے گی، یہ خسارہ ایک بار پھر بڑھ جائے گا، کیونکہ برآمدات میں اضافے کے لیے درآمدات پر عائد پابندیاں جو ہیں وہ اٹھانا بہرحال لازمی ہے۔ حکومت کیسے کرنٹ اکاؤنٹ خسارے کو بڑھنے سے روکے گی؟ چھٹا چیلنج، غربت میں کمی کیسے لائی جائے گی؟ کیونکہ جب خام مال ہی نہیں آ رہا، برآمدات بڑھ نہیں رہی، تو براہ راست اس سے بے روزگاری بڑھے گی کہ جو غربت میں مزید اضافہ کرے گی۔ ساتواں چیلنج، برآمدات بڑھانے کے لیے انڈسٹری کا فعال ہونا لازمی ہے۔ ایک ایسا ملک کہ جہاں بجلی اس قدر مہنگی ہے کہ لارج اسکیل مینوفیکچررز پاکستان سے کاروبار سمیٹ کر دوسرے ملکوں کا رخ کر رہے ہیں۔ حکومت کیسے پہلے سے ان کو انسینٹیوائز کرے گی، انڈسٹری کو انسینٹیوائز کرے گی کہ دوبارہ فعال کیا جائے؟ کیسے کیا جائے گا؟ آٹھواں چیلنج، ریاستی ملکیتی ادارے کہ جو IMF کی شرط کے مطابق پرائیویٹائز کرنے ہیں۔ آنے والی حکومت ان اداروں کو اس سیاسی چارجڈ ماحول میں کیسے بیچے گی؟ کیونکہ یہ ادارے خسارے سے نکالنا بہرحال مشکل نہیں، ناممکن ہے، پاکستان کے بس کی بات نہیں ہے۔ نواں چیلنج صنعت اور تعلیم کے حوالے سے ہے، وہ 2 سیکٹرز کہ جن کی گارنٹی آئین پاکستان دیتا ہے۔ آئندہ حکومت ان دونوں شعبوں کے بجٹ کو ڈبل ڈیجٹ میں کیسے لائے گی، جس کا دعویٰ کر رہے ہیں، جبکہ وفاقی حکومت کا سالانہ بجٹ خسارے کا ہوتا ہے۔ 10واں چیلنج، ملک میں 65% لوگ 300 یونٹ سے کم بجلی ماہانہ استعمال کر رہے ہیں۔ 300 یونٹ کے لیے سولر پینلز کی خریداری پر ایک محتاط اندازے کے مطابق 10 سے 12 ارب ڈالر چاہیے۔ یہ 10 سے 12 ارب ڈالر کہاں سے آئیں گے؟ 11واں اور شاید سب سے زیادہ اہم چیلنج، ان تمام مسائل کو حل کرنے کے لیے ملک کی 3 بڑی جماعتوں کو ایک ساتھ بیٹھ کر ایک متفقہ طور پر ایک پیج پر آنا ہے۔ ایک پیج پر ان کو کون لائے گا، جبکہ ایک دوسرے کی معاشی پالیسی کو ملک کے لیے خطرہ سمجھتے ہیں سب۔ اور جہاں تک مفت بجلی دینے کی بات ہے تو مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی منشور کمیٹی کے ممبران کا ہی یہ ماننا ہے کہ مفت بجلی دینے کے اعلانات فضول اور غیر سنجیدہ ہونے کی نشانیاں ہیں۔ ان پر عمل کرنا تو دور کی بات، یہ تو عوام سے دھوکہ کرنے کے مترادف ہے۔ جبکہ پیپلز پارٹی کے ایک رکن نے کچھ کہنے کی بجائے بس یہ کہا کہ آپ نے بلاول بھٹو صاحب کا خواب والا بیان تو سنا ہوگا، وہ کیا بیان تھا؟ ملاحظہ کیجیے۔ بجلی یہ کریں گے، 300 یونٹ تک مفت دیں گے، یہ بہت آپٹمسٹک آپ کا مینیفیسٹو ہے۔ بہت آپٹمسٹک ہے، ہم خواب بھی نہ دیکھے۔ ہم آپ کے سامنے سب سے پہلے اس سوال کا جواب رکھتے ہیں کہ کیا مفت بجلی دینا ممکن ہے بھی یا نہیں؟ پیپلز پارٹی 300 اور مسلم لیگ نواز 200 یونٹ مفت بجلی دینے کا وعدہ کر رہے ہیں آپ سے۔ IMF کی شرط ہے کہ بجلی کی قیمت میں مزید اضافہ کیا جائے۔ اس وقت فی یونٹ 29 روپے اوسط ہو چکا ہے۔ بجلی سیکٹر کا سرکولر ڈیٹ 2700 ارب روپے ہو چکا ہے اور صرف موجودہ مالی سال میں بجلی کے بلوں کی مد میں 3000 ارب روپے اکٹھے کرنے ہیں۔ اگر 300 یونٹ تک بجلی مفت دینی ہے تو حکومت کو کم از کم 2000 ارب روپے اپنی جیب سے ادا کرنے ہوں گے، یعنی کہ سبسڈی۔ اور سبسڈی IMF پروگرام کے تحت دی ہی نہیں جا سکتی۔ مطلب کہ ایک ایسا بیوٹیفل اور سہانا خواب ہے کہ جو سراب کے علاوہ شاید کچھ نہیں۔ البتہ ایک طریقہ ضرور ہے کہ جس سے مفت بجلی دی جا سکتی ہے، وہ یہ ہے کہ اشرافیہ کو دی جانے والی 17 ارب ڈالر کی مرات واپس لے لی جائیں، سرکاری ملازمین کو دی جانے والی مفت بجلی کا مکمل خاتمہ کر دیا جائے۔ مگر بظاہر یہ ہوتا بھی نظر نہیں آ رہا، کیونکہ آج ہماری پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز کی منشور کمیٹیوں کے ممبران سے بات چیت ہوئی۔ دونوں جماعتوں کے قائدین کو شاید مسائل کا پتہ ہے لیکن ادراک نہیں ہے۔ مسلم لیگ نواز کی منشور کمیٹی کے اہم رہنما کے مطابق اگر اعلیٰ سطح پر مفت بجلی دینے کے اعلانات ہو رہے ہیں تو اس کا سیدھا سادہ مطلب یہ ہے کہ یا تو پارٹی کو مسائل کا ادراک نہیں یا پھر ان کی نظر میں منشور کی اہمیت صرف کاغذ کے ٹکڑے سے کچھ زیادہ نہیں ہے۔ اسی طرح پیپلز پارٹی کی منشور کمیٹی کے رہنما کا یہ کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی کی قیادت مسلم لیگ نواز کی طرح ماضی میں زندہ رہ رہی ہے، انہیں اس چیز کا علم ہی شاید نہیں کہ یہ 2024 ہے۔ IMF شرائط کے تحت پاکستان کسی بھی قسم کی سبسڈی نہیں دے سکتا۔ ایسے میں 300 یونٹ مفت بجلی یا 200 یونٹ مفت بجلی دینے کے تمام تر خواب اور وعدے صرف وعدے ہی ہیں۔ سرمایہ کاری اور قرضوں پر مسلم لیگ نواز کے رہنما کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان پر قرضوں کا کل حجم 130 ارب ڈالر کے قریب ہے، وہ کیسے اترے گا؟ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ 125 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری آنے والی ہے۔ ان کے مطابق ایک ملک جس میں سالانہ 2 سے 2.5 ارب ڈالر سرمایہ کاری ہوتی ہے، اگر اس سے زیادہ ہو تو معیشت اوور ہیٹ بھی ہو سکتی ہے۔ 125 ارب ڈالر آئے تو وہ پیسے لگیں گے کہاں اور آئیں گے کہاں سے؟ جبکہ پیپلز پارٹی رہنما کے مطابق اگر اتنے پیسے آتے ہیں تو پھر IMF کی منتیں کرنے کی کیا ضرورت؟ اجازت دیجیے، گڈ نائٹ، اللہ حافظ۔